26/11 के मुंबई आतंकवादी हमलों की आज 16वीं बरसी है। आतंकियों ने इसी दिन अंधाधुंध गोलीबारी कर 18 सुरक्षा कर्मियों समेत 166 लोगों की जान ले ली थी। चल गया तो इंडिया का ये टारगेट रहा है कि हम पाकिस्तान में अंदर उन लोगों को जिन्होंने कश्मीर में धमाके किए हैं या कश्मीर में इन्वॉल्व रहे उनको टारगेट करें। हाफिज सईद इंडिया की टॉप टारगेट है और इस सिलसिले में बहुत दफ़ा तो उनके वो कहते हैं कि हर जगह पर जाकर कि उनको बहुत ही ज़ख्म मिले हैं और उनके जो ज़ख्म हैं दहशतगर्दी की वजह से वो पूरी दुनिया को जो है वो देखना चाहिए और पूरी दुनिया को दहशतगर्दी को किसी भी सूरत में जो है एक्सेप्ट नहीं करना चाहिए। हामिद मीर साहब ने इसके घर जाकर इसके पेरेंट्स के साथ बातचीत की और उन्होंने इस बात को बिल्कुल माना कि अजमल कसाब जो था वो पाकिस्तान का सिटीजन था और पाकिस्तान से ही बाकी लोगों के साथ मिलकर उसने ये अटैक प्लान किया था। और उसके बाद देश के सबसे सुरक्षित जगहों में से एक मुंबई के ताज होटल, इसके बाद ओबेरॉय ट्राइडेंट होटल और नरीमन हाउस पर हमला किया गया था। 26/11 का मुंबई हमला भारत के इतिहास में दर्ज वो काला दिन है जिसे चाहकर भी भुलाया नहीं जा सकता। ऊपर जो है वो अटैक्स करने की बात हुई है, लेकिन वो जो लाहौर वाला अटैक था मुझे लगता है वो सबसे ज़्यादा था और इंडिया की जो इंटेलिजेंस एजेंसीज थी वो बहुत इनसाइड पाकिस्तान जो है वो ऑपरेट कर रही थी। उनका नेटवर्क, उनके लोग, ये चाहे कितना भी बड़ा चैलेंज हो तो उसके पीछे ऑब्वियसली यही बात है जो कहते हैं कि उनके खिलाफ जो है वो किस तरीके से दहशतगर्दी की गई है और ऑब्वियसली वो पाकिस्तान की तरफ उनका इशारा होता है। इशारा क्या मतलब डायरेक्ट वो लफ्जों में पहले मुंबई पहुंचा और उसके बाद जाकर ये होटल ताज के ऊपर जिस तरीके से अटैक किया गया वो सभी को मालूम है। लेकिन कुछ ही दिनों के बाद पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने ये बात मानने से इनकार कर दिया और कहा कि नहीं जी, अजमल कसाब जो था वो पाकिस्तानी नहीं था। साथ ही साथ हामिद मीर साहब जो है उनके अगर आपको याद हो 1 साल पहले, आई थिंक 2 से 1 साल पहले शायद, लाहौर के अंदर एक धमाका हुआ था एक रेजिडेंशियल कंपाउंड में, रेजिडेंशियल एरिया में जो कहा जाता है कि हाफिज सईद का जो घर है उसके बिल्कुल करीब था और हाफिज सईद वहाँ पे मौजूद थे। वो वहाँ पे हाउस अरेस्ट थे। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने उनको हाउस अरेस्ट किया था। सो ये जो एक चीज़ है वो एक बड़ी जिसे कहते हैं ना लंबी चौड़ी प्लानिंग थी कि कैसे लोगों को हायर किया गया दुबई से फिर पाकिस्तान से और उनको ये कहा गया कि आप जाके हाफिज सईद के घर के बाहर वो रखें गाड़ी, उस गाड़ी में एक्सप्लोसिव थे, कोई लोग कराची से बुलाए गए और एक पूरा नेटवर्क था। बहरहाल हर बंदा जो है वो अपने जगह पे ऑपरेट कर रहा था और बाद में वो पता चल गया। तो इंडिया का ये टारगेट रहा है कि हम पाकिस्तान में अंदर उन लोगों को जिन्होंने कश्मीर में धमाके किए हैं या कश्मीर में इन्वॉल्व रहे उनको टारगेट करें। हाफिज सईद इंडिया की टॉप टारगेट है और इस सिलसिले में बहुत दफ़ा उनके ऊपर जो है वो अटैक्स करने की बात हुई है, लेकिन वो जो लाहौर वाला अटैक था मुझे लगता है वो सबसे ज़्यादा था और इंडिया की जो इंटेलिजेंस एजेंसीज थी वो बहुत इनसाइड पाकिस्तान जो है वो ऑपरेट कर रही थी। उनका नेटवर्क, उनके लोग, उनकी जो ऑन ग्राउंड इंफॉर्मेशन थी उनको अंदर से मिल रही थी। या तो लश्कर तैयबा के कोई लोग होंगे, आई डोंट नो, या हुआ, बट उन्होंने कई लोगों को ज़रूर पाकिस्तान से ख़रीदा इंडिया की इंटेलिजेंस एजेंसीज ने, जिनका काम ये था कि वो जानते कि हाफिज सईद कहाँ है और फिर उस हिसाब से वो जो प्लानिंग की थी कि जो एक्सप्लोसिव है वो आए, आगे उससे वो गाड़ी कोई और बंदा ले, वो मोटरवे से ट्रैवल करे, लाहौर में एक रेजिडेंशियल कंपाउंड में जाए और वहाँ पे अब एक गली मोहल्ला है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं इस्लामाबाद में या लाहौर में किसी घर में रहता हूँ तो मुझे तो नहीं पता 4 घर छोड़ के यहाँ पे कौन शख्स रह रहा है, अमूमन नहीं पता होता, कई दफ़ा पता भी होता है खैर, और अब एक धमाका होता है एंड देन सबके घर तबाह हो जाते हैं। सो वो एक इंडिया ने बड़ी, जिसे कहते हैं ना, बड़ी लंबी वारदात डाली थी, लेकिन वो हाफिज सईद उसमें बच गए। देन आई थिंक उनको कहीं और शिफ्ट कर लिया गया, सो ऑन एंड सो फोर्थ। बहरहाल अब 26/11 भूलेंगे और ऑब्वियसली कोई भी कंट्री, कोई भी नेशन ये कैसे भूल सकता है और ना ही कभी हम माफ़ करेंगे। असल में ये बात जो दूसरी है ना कि हम माफ़ भी नहीं करेंगे। तो देखिए ये वही बात है कि आप समझ सकते हैं कि ये बात कई दफ़ा कही गई है भारतीय हुकूमत की तरफ से भी, मोदी साहब ने भी कई बार ये बात की
اور اس کے علاوہ راجناتھ سنگھ بھی اس طرح کی کافی زیادہ باتیں جب ہوتی نہیں تو انہوں نے وہ کئی بار یہ کہہ چکے ہیں کہ دہشت گردی کا جب بھی معاملہ اٹھاتے ہیں اور ایسا کوئی تو وہ مطلب وہ کہتے ہیں کہ ہر جگہ پر جا کر کہ ان کو بہت ہی زخم ملے ہیں اور ان کے جو زخم ہیں دہشت گردی کی وجہ سے وہ پوری دنیا کو جو ہے وہ دیکھنا چاہیے اور پوری دنیا کو دہشت گردی کو کسی بھی صورت میں جو ہے ایکسیپٹ نہیں کرنا چاہیے چاہے کتنا بھی بڑا چیلنج ہو. تو اس کے پیچھے اوبویسلی یہی بات ہے جو کہتے ہیں کہ ان کے خلاف جو ہے وہ کس طریقے سے دہشت گردی کی گئی ہے اور اوبویسلی وہ پاکستان کی طرف ان کا اشارہ ہوتا ہے. اشارہ کیا مطلب ڈائریکٹ وہ لفظوں میں نام لے کر بھی کہتے ہیں اور نام لیے بغیر بھی کہتے ہیں دونوں طرح سے کہتے رہتے ہیں. اچھا اب دیکھیے اب یہ 16 ایئرز ہیں 26/11 ممبئی حملوں کو تو اس کے اوپر جو ہے وہ اب ٹریبیوٹ پیش کیا جا رہا ہے انڈیا کے اندر ان لوگوں کو کہ جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ وہ جو پولیس انسپیکٹر تھے جنہوں نے اجمل قصاب کو روکا 5 گولیاں ان کے پیٹ میں لگیں کہا جاتا ہے جو بھی ابھی تک ہم دیکھتے چلے آ رہے ہیں اس میں لیکن پھر بھی انہوں نے انہیں پتا تھا کہ ڈائریکٹ گولیاں ان کو لگ رہی ہیں لیکن انہوں نے نہیں چھوڑا اس کو اور پکڑے رکھا. تو اس کے اوپر اچھا اس وقت کی میں کچھ ویڈیوز جب دیکھ رہی تھی تو کیونکہ وہ جو تاج ہوٹل ہے اس کی بھی ساری فوٹیجز ابھی بھی موجود ہیں تو اس وقت جو رتن ٹاٹا تھے وہ اپنے مطلب نظر آتے ہیں کہ وہاں پر کھڑے ہوئے دیکھتے ہوئے ساری اس کو نگرانی کرتے ہوئے جو کچھ ہو رہا تھا. اچھا اس کے بعد پھر انہوں نے کیا کیا کہ اس کے اندر جو اس کے تاج ہوٹل کے جو لوگ جو امپلائیز اس میں اس کے وکٹمز بنے ان کے لیے انہوں نے بہت زیادہ کیا. رتن ٹاٹا جی نے اس کے لیے بہت زیادہ کیا تھا کافی زیادہ ان کو فیسلٹیز یہ ساری جو ہے وہ چیزیں ہم بات کرتے رہے اس سے پہلے بھی اس کے اوپر. اچھا تو اب یہ جو ہے سلسلہ 16 ایئرز اگو آن دس ڈے اے گروپ آف ٹیررسٹ اور اس میں ہر جگہ پر جو بھارتی حامد میر صاحب جو کہ سینئر جرنلسٹ ہیں پاکستان میں اور جیو ٹی وی سے اپنا ایک شو بھی کیا کرتے ہیں حامد میر صاحب گئے اور اجمل قصاب کے گھر جا کر اس کے پیرنٹس کے ساتھ انہوں نے بات کی ان کے انٹرویو کو ریکارڈ کیا گیا. اجمل قصاب جس کو کہ پاکستانی بتایا گیا اور کہا گیا کہ جی اس نے یہ سب کچھ پلان کیا تھا اور جو باقی کے ٹیررسٹ اس کے ساتھ تھے اس میں اجمل قصاب جو تھا وہ سب سے زیادہ پرومیننٹ رہا. اس کے بارے میں کافی باتیں کی گئی ہمارے یہاں سے. حامد میر صاحب جو کہ سینئر جرنلسٹ ہیں جیو ٹی وی سے اپنا شو بھی کرتے ہیں حامد میر صاحب نے اس کے گھر جا کر اس کے پیرنٹس کے ساتھ بات چیت کی اور انہوں نے اس بات کو بالکل مانا کہ اجمل قصاب جو تھا وہ پاکستان کا سٹیزن تھا اور پاکستان سے ہی باقی لوگوں کے ساتھ مل کر اس نے یہ اٹیک پلان کیا تھا اور اس کے بعد وہ پہلے ممبئی پہنچا اور اس کے بعد جا کر یہ ہوٹل تاج کے اوپر جس طریقے سے اٹیک کیا گیا وہ سبھی کو معلوم ہے. لیکن کچھ ہی دنوں کے بعد پاکستان کی گورنمنٹ نے یہ بات ماننے سے انکار کر دیا اور کہا کہ نہیں جی اجمل قصاب جو تھا وہ پاکستانی نہیں تھا. ساتھ ہی ساتھ حامد میر صاحب جو ہے ان کے اوپر بھی سختی بڑھائی گئی اور ان سے کہا گیا کہ وہ اپنی اس بات سے انکار کریں. وہ انٹرویو جو تھا اس کو بھی کہیں چھپا دیا گیا اور کہا یہی گیا کہ نہیں جی ایسا کوئی انٹرویو ہوا ہی نہیں ہے. اور ظاہر حامد میر صاحب انسان ہے وہ کہاں تک وہ پریشانی بھگتتے تو انہوں نے بھی اپنے انٹرویو میں اس بات سے انکار کرنا شروع کر دیا. مگر ساتھ ساتھ لوگوں کو یہ بھی بتایا گیا کہ جی اجمل قصاب کے اگر آپ ہاتھ میں دیکھیں تو اورنج کلر کا ایک ریلیجیس دھاگا جو پہنا جاتا ہے بھارت میں وہ اس کے ہاتھ میں دکھائی دے گا آپ کو. کہا گیا کہ نہیں جی دیکھو تو